आम इंतखाबात की बात करेंगे। कागजात नामजदगी वापस लेने वालों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी गई है। मुल्तान के मुख्तलिफ हलकों से 18 उम्मीदवार दस्तबरदार होकर कागजात वापस ले चुके हैं। तमाम उम्मीदवारों ने आज़ाद हैसियत में कागजात नामजदगी जमा कराए थे। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, अहम खबर है, आम इंतखाबात के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कागजात नामजदगी वापस लेने वालों की हतमी फहरिस्त जारी हो चुकी है। मुल्तान के मुख्तलिफ हलकों में 18 उम्मीदवार दस्तबरदार होकर कागजात वापस ले चुके हैं। तमाम उम्मीदवारों ने आजाद हैसियत में कागजात नामजदगी जमा कराए थे। अपडेट करिए आपको अहम खबर से, कागजात नामजदगी वापस लेने वालों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी गई है। मुल्तान के मुख्तलिफ हलकों से 18 उम्मीदवार दस्तबरदार होकर कागजात वापस ले चुके हैं। हमारे साथ तफसीलात के लिए महर इमरान मौजूद हैं। महर, बताइएगा क्या मामला है ये और क्यों उम्मीदवार जो है वो दस्तबरदार होकर कागजात वापस ले रहे हैं? में मुख्तलिफ उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराए गए थे और जिसके बाद ये टाइम दिया गया था कि कागजात नामजदगी वापस ले सकते हैं जो इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकते। उस कर दी गई इलेक्शन कमीशन मुल्तान की जानिब से और इसमें 18 जो उम्मीदवार हैं वो सामने आए हैं। यहाँ पे ये भी बताएं कि सारे के सारे उम्मीदवार प्राइवेट तौर पर जो उन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराए थे, इनके अगर नामों की बात करें तो N151 है, मुल्तान का कौमी असम्बली का हल्का है, राना महमूद अल हसन है, नसीर अहमद है। इन दो उम्मीदवारों ने वापस लिए। इसी तरह N2 PP 213 से ताहिर रज़ाक है, 214 से 3 उम्मीदवार हैं जिसमें मियां सुलेमान अली कुरैशी, नसीम उन साहब, मोहम्मद सलीम है। PP 215 से शाहिद रजा हैं, 216 से उस्मान डोगर और मोहम्मद इमरान है, 217 से कुलसूम नाज, मोहम्मद असलम और मोहम्मद नवाज मलिक ने इलेक्शन से दस्तबरदार हुए हैं कागजात की वापस लेकर। PP 220 से जावेद अनवर चौधरी हैं और राना रियासत हैं, इन्होंने भी कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। 224 से 4 उम्मीदवार हैं। PP 224 से हामिद अली हैं, मोहम्मद शहरियार टीम और महमूद अख्तर, इन्होंने कागजात नामजदगी जो है वो वापस ले लिए हैं। 18 मजमूई तौर पर ये उम्मीदवार हैं। अगर हम पूरी सूरत हाल की बात करें तो इस वक्त 83 मुल्तान की 6 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर उम्मीदवार जो हैं 83 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं, जिसमें पार्टी की जानिब से जिनको टिकट जारी किया गया उनके अलावा बाकी जितने भी हैं वो आज़ाद हैं। इनमें अगर हम 83 की बात करें और 7 मजमूई तौर पर जो हमारे सूबाई असम्बली की 12 नशिस्तें हैं, मुल्तान की 12 नशिस्तों पर 272 जो उम्मीदवार हैं वो मद्दे मुकाबिल हैं। इसमें आज़ाद उम्मीदवारों की बड़ी तादाद है और इन मजमूई तौर पर 272 की बात करें तो जो खवातीन हैं वो 18 हैं सूबाई असम्बलियों के लिए, जबकि 83 में से 6 सीटें हैं और 83 उम्मीदवार हैं, उसमें से 3 खवातीन उम्मीदवार जो मुल्तान से इलेक्शन की गहमा गहमियों की बात करें तो जिन उम्मीदवारों ने वापस लिए थे, अगर उनकी बात करें तो ये तमाम आज़ाद उम्मीदवार थे। जोड़ तोड़ के सिलसिले में इनको की जानिब से और कुछ इनमें कवरिंग कैंडिडेट थे जो कि अगर किसी उम्मीदवार जो मेन उम्मीदवार था उनके अगर उनकी जगह ये कवरिंग कैंडिडेट जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट करते, कवरिंग कैंडिडेट ने भी वापस लिए हैं। तो अब उम्मीदवार जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात के हवाले से। मुल्तान में जो गहमा गहमी है, इलेक्शन कैंपेन है वो अरूज पर है, डोर टू डोर, और इस तरह कैंपेन का जो सिलसिला है वो भी जारी है। जबकि जिन उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वापस लिए हैं वो अब उन्होंने अलहाक कर लिया है दीगर उम्मीदवारों के साथ। मुल्तान के कौमी और सूबाई असम्बली की मुख्तलिफ नशिस्तों पर पार्टियों ने टिकट भी जारी कर दिए हैं। इलाकों में बैनर्स, गहमा गहमी की सूरत हाल जो है वो नजर आ रही है। अब इलेक्शन का हम समझते हैं कि मुल्तान में माहौल बन चुका हुआ है पार्टी के और कौन सा उम्मीदवार जो है ये इलेक्शन में बाजी लेता है और इलेक्शन के मैदान जो है जीतता है। मंशूर भी सारे उम्मीदवारों ने जो है जारी कर दिए हैं। ज़्यादा उम्मीदवारों से जब हमारी बात हुई तो इनका एक कॉमन जो मंशूर हमें नजर आया मुल्तान में
کہ خدمت خدمت اور خدمت. اب خدمت کا منشور لے کر آئے ہیں کہ لوگوں کے کام کریں گے, اسمبلیوں میں بیٹھ کر یہاں کے مسائل جو ہے وہ دور کریں گے. 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے حوالے سے ملتان میں گہما گہمی عروج پر, جبکہ الیکشن کمیشن نے بھی حلقہ بندیاں مکمل کر کے حساس پولنگ سٹیشنز اور ان کی پوری فہرستیں بھی جاری کی ہیں. 18 امیدوار یہ جو دستبردار ہوئے ہیں ان کی بھی جو حتمی فہرستیں ہیں آویزہ کر دی ہیں. جی حتمی فہرستیں آویزہ کر دی ہیں. آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کریں, اہم خبر ہے, آپ کو بتا رہے ہیں انتخابات کے بارے میں. عام انتخابات 2024 کاغذات نامزدگی واپس لینے والوں کی حتمی فہرست جاری کر دی گئی ہے. ملتان کے مختلف حلقوں سے 18 امیدوار دستبردار ہو کر کاغذات واپس لے چکے ہیں. ماہر عمران ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا ماہر عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے. اب آپ کو لودھرا سے خبر دیں گے. لودھرا میں سیاسی جوڑ توڑ جاری ہے. لودھرا میں پی کے امیدوار آج IPP میں شمولیت کا اعلان کریں گے. جہانگیر ترین آج ارشد علی شاہ سے ملاقات کریں گے. ملاقات کے بعد ارشد شاہ جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کریں گے. ارشد علی PP 228 لودھرا سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں. یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لودھرا سے اہم خبر ہے. عام انتخابات 2024 کے بارے میں آپ کو یہاں پر آگاہ کر رہے ہیں. سیاسی جوڑ توڑ پڑ چکا ہے اور سیاسی گہما گہمی بھی بڑھ گئی ہے. لودھرا میں پیپلز پارٹی کے امیدوار آج IPP میں شمولیت کا اعلان کریں گے. جہانگیر ترین آج ارشد علی شاہ سے ملاقات کریں گے. ملاقات کے بعد ارشد شاہ جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کریں گے. ارشد علی PP 228 لودھرا سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں. آپ کو آگاہ کرے ہیں سیاسی جوڑ توڑ کے بارے میں. لودھرا میں پیپلز پارٹی کے امیدوار آج IPP میں شمولیت کا اعلان کریں گے. جہانگیر ترین آج ارشد علی شاہ سے ملاقات کریں گے. ملاقات کے بعد ارشد شاہ جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کریں گے. ارشد علی PP 228 لودھرا سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں. آپ کو آگاہ کریں اہم خبر ہے. سیاسی جوڑ توڑ جاری ہے. عام انتخابات 2024 کی بات ہو رہی ہے. یہاں پر لودھرا میں پیپلز پارٹی کے امیدوار آج IPP میں شمولیت کا اعلان کرنے کو ہیں. جہانگیر ترین آج ارشد علی شاہ سے ملاقات کریں گے. ملاقات کے بعد ارشد علی شاہ جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کریں گے. ارشد علی شاہ جو ہے وہ PP 228 لودھرا سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں. آپ کو آگاہ کرے ہیں جہانگیر ترین آج ارشد علی شاہ سے ملاقات کریں گے. ملاقات کے بعد ارشد شاہ جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کریں گے. یہاں آپ کو بتائیں گے پنجاب میں الیکشن 2024 کی سیکیورٹی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. پنجاب پولیس کو 1,30,000 کی نفری الیکشن ڈیوٹی کے لیے درکار ہے. الیکشن کے لیے 23,000 نفری کی کمی کا سامنا ہے. 1,30,000 پولیس اہلکاران ڈیوٹی پر ہوں گے. اضافی نفری پولیس سکولز پنجاب کانسٹیبلز اور اسپیشل پروٹیکشن یونٹ سے لی جائے گی. یہاں پر آپ کو آگاہ کرے ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے الیکشن 2024 میں سیکیورٹی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. پنجاب پولیس کو 1,30,000 کی نفری الیکشن ڈیوٹی کے لیے درکار ہے. الیکشن کے لیے 23,000 نفری کی کمی کا سامنا ہے. 1,30,000 پولیس اہلکاران ڈیوٹی پر ہوں گے. اضافی نفری پولیس سکولز پنجاب کانسٹیبلز ٹریفک اور اسپیشل پروٹیکشن یونٹ سے لی جائے گی. یہاں پر آپ کو 2024 کی سیکیورٹی کی حتمی شکل جو ہے الیکشن کے حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ دے دی گئی ہے. پنجاب پولیس کو 1,30,000 نفری الیکشن ڈیوٹی کے لیے درکار ہے, جبکہ الیکشن کے لیے 23,000 نفری کی کمی کا سامنا بھی ہے. 1,30,000 پولیس اہلکاران ڈیوٹی پر ہوں گے, جبکہ اضافی نفری پولیس سکولز پنجاب کانسٹیبلز ٹریفک اور اسپیشل پروٹیکشن یونٹ سے لے گی. یہاں بات کریں گے میاں والی میں 79 پولنگ سٹیشن حساس قرار دیے گئے ہیں. سیکیورٹی برانچ نے لسٹ جاری کر دی ہے. میاں والی کی تینوں تحصیلوں میں حساس پولنگ سٹیشن موجود ہیں. اسی بارے میں مزید بات کریں گے اختر مجاز سے. 2024 کے حوالے سے بات کریں تو میاں والی میں حساس پولنگ سٹیشن جو ہیں اس حوالے سے سیکورٹی برانچ نے لسٹ جاری کر دی ہے. لسٹ کے مطابق 69 پولنگ سٹیشن جو ہیں ان کو حساس قرار دیا گیا ہے. حساس پولنگ سٹیشن میں تحصیل عیسیٰ خیل کے جو ہیں 24 پولنگ سٹیشن شامل ہیں, جن میں کمبائنڈ 16, مردانہ 5 اور زنانہ 2 پولنگ سٹیشن شامل ہیں. اگر ہم بات کریں تحصیل میاں والی کی حساس پولنگ سٹیشن کی تو ان کی تعداد 37 ہے, کمبائنڈ 33 ہیں
ہیں اور اس کے علاوہ مردانہ جو ہیں 4 اور زنانہ پولنگ اسٹیشن کوئی بھی تحصیل میاں والی میں حساس قرار نہیں دیا گیا۔ تحصیل پپلا کی ہم بات کریں تو 8 پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ حساس قرار دیے گئے ہیں، جن میں کمبائنڈ کی تعداد 4 ہے اور 5 مردانہ پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ حساس قرار دیے گئے ہیں۔ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ حساس پولنگ اسٹیشن پر دیگر پولنگ اسٹیشن کی نسبت جو عملہ ہے وہ دگنا تعینات ہوگا۔ اس میں پولیس اہلکاروں کی جو تعداد ہوگی وہ 5 ہوگی اور اس کے علاوہ حساس اداروں کے 4 اہلکار وہاں پہ تعینات ہوں گے۔ حساس پولنگ اسٹیشن کے علاوہ جو دیگر پولنگ اسٹیشن ہیں ان پر 3 پولیس اہلکار تعینات ہوں گے اور 2 جو ہے حساس اداروں کے اہلکار تعینات ہوں گے۔ 3 کیٹیگریز میں پولنگ اسٹیشن کو تقسیم کیا گیا ہے، جن میں اے، بی، سی اور اے جو کیٹیگری ہے اس کو حساس ترین قرار دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے پولیس ترجمان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ حساس پولنگ اسٹیشن پر پولیس جو ہے ہمہ وقت موجود بھی ہوگی، اس کی ریکی بھی کی جائے گی اور اس حوالے سے تمام تر اقدامات جو ہیں وہ بھی مکمل ہیں۔ جی اختر مجاز، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے ملتان بلاول ہاؤس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی 26 جنوری کو ہونے والے جلسے کے سلسلے میں تقریب سے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی خطاب کریں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں۔ خوشی ہوئی کہ جو ہماری پارٹی میں شمولیت کی رانا صاحب نے اور ان کی فیملی کولیگز نے، دوسرے دوستوں نے، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ پارٹی کا اب ہماری فیملی کا حصہ بنے۔ ہم نے 2 پوائنٹس پہ بات کی ہے۔ ایک، ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے، دوسرا ہم نے آپ تمام آرگنائزیشن کو کہا ہے کہ جو نئے ہمارے دوست ہیں ان سے آپ رابطہ کر کے ان کی جو مدد آپ کر سکتے ہیں الیکشن میں وہ کریں۔ اور دوسرا یہ کہ بلاول بھٹو صاحب اور صدر آصف علی زرداری صاحب جب آئیں گے تو میں ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کرتا ہوں اور وہ کمیٹی جو ہوگی وہ ایک ہمارے جو خواجہ رضوان عالم صاحب، اس میں پریزیڈنٹ سٹی، پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ اور سیکرٹری جنرل اور مسلم لیگ کی طرف سے جو اب شامل ہو چکے ہیں ان کی طرف سے ہم 2 نام لیں گے اور یہ کمیٹی، اس میں یہ اپنا ڈاکٹر جاوید صدیقی بھی ہوں گے، تو یہ بیٹھ کے یہ 1-2 دن سوچ لیں کہ یہ وینیو کون سا ہونا چاہیے، کس جگہ پہ یہ جلسہ عام ہونا چاہیے، اور جلسہ عام کی پھر ان کی جیسے کمیٹیز بنتی ہیں، جو آرگنائزنگ کمیٹی ہوگی، میڈیا کمیٹی ہوگی، اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ کوئی ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہوگی، کچھ اور ضروریات ہوں گی، اسٹیج کمیٹی ہوگی، پھر سیکیورٹی کی کمیٹی ہوگی، اور پھر جو انتظامیہ سے پرمیشن کی جو ہوگی وہ ہوگی، پارکنگ کے لیے جو پرابلم ہوگا، یہ ایک چھوٹا کام نہیں ہوگا۔ ہم ان کو بیچ میں شامل کریں گے جو الیکشن نہیں لڑ رہے، کیونکہ جو الیکشن لڑ رہے ہیں وہ اپنا مصروفیت میں جاری رکھیں، مگر جو الیکشن نہیں لڑ رہے ہم ان کی کمیٹی بنائیں گے جو کہ ہر وقت اویلیبل ہوں۔ اور چیئرمین بلاول میرا خیال ہے 19 کو بھی یہاں آئیں گے، 20 کو جانا ہے انہوں نے ایک جلسے پہ، اور اس وقت بھی ان سے بات ہو سکتی ہے، اور وقتاً فوقتاً ہم آپ سے رابطے میں رہیں گے۔ تو قاسم، میرا بیٹا قاسم گیلانی بھی یہاں آئے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ کی رہنمائی کرتے رہیں گے، تاکہ کوئی انسٹرکشن ہوں گے تو ہم فوری طور پہ بلاول صاحب سے لے لیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔
साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी गुफ्तगू कर रहे थे, आपने मुलाहिज़ा की। अब यहाँ आपको बताएंगे मुल्तान में स्मोग और फोग के बायस ट्रेनें सुस्त रवी का शिकार हैं। कैंट रेलवे स्टेशन पर आने वाली अप एंड डाउन ट्रेन घंटों ताखिर का शिकार है। ट्रेनों की सूरत हाल बेहतर बनाने में इंतजामिया मुकम्मल नाकाम है। ट्रेनें लेट होने से मुसाफिरों को इंतजार की अजियत का सामना है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे राना बिलाल से। जी बिल्कुल, शदीद स्मॉग और फोग के बायस ट्रेनों का टाइम शेड्यूल जो है वो बुरी तरह मुतासर होकर रह गया है। मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन पर आने वाली अप एंड डाउन ट्रेनें जो है वो घंटों ताखीर का शिकार है। रेलवे इंतजामिया जो है ट्रेनों के शेड्यूल को बेहतर बनाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। अगर हम बात करते हैं स्टेशन की, तो स्टेशन पर आने वाली कोई एक ऐसी ट्रेन नहीं जो 1 घंटे से कम ताखीर का शिकार हो। ट्रेनें जो है वो लेट होने से कैंट रेलवे स्टेशन पर बैठे मुसाफिरों को जो है वो सख्त सर्दी की शिद्दत के साथ जो है वो इंतज़ार की अजियत का भी सामना करना पड़ता है। अगर हम ट्रेनों के शेड्यूल के हवाले से बात करें, जिसमें जो है तकरीबन पेशावर तक कराची जाने वाली खैबर मेल जो है वो 2 घंटे ताखीर का शिकार है। इसी तरह कराची तक पेशावर जाने वाली रहमान बाबा जो है वो तकरीबन 4 घंटे ताखीर से मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन पर पहुंची है। इसी तरह और ट्रेनों की बात करते चलें, जिसमें कराची तक रावलपिंडी जाने वाली तेज़गाम जो है वो तकरीबन 2 घंटे ताखीर का शिकार है। इसी तरह लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस जो है वो तकरीबन 2 घंटे ताखीर का शिकार है। और ट्रेनों में जिसमें कराची से मुल्तान आने वाली महर एक्सप्रेस जो है वो तकरीबन 4 घंटे ताखीर का शिकार है। इसी तरह कराची तक मुल्तान आने वाली बहाउद्दीन ज़करी एक्सप्रेस जो है वो तकरीबन 2 घंटे ताखीर का शिकार। ट्रेनें लेट होने से जो है वो मुसाफिरों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का भी सामना करना पड़ता है। और जब हमारी मुसाफिरों से बात हुई तो मुसाफिरों का यही कहना था कि ट्रेनों के शेड्यूल को बेहतर किया जाए और ट्रैक की सूरत हाल को भी बेहतर किया जाए, ताकि इस स्मोग और फोग के मौसम में भी जो है वो ट्रेनें टाइम पर पहुँच सके और हमें इंतज़ार की अजियत का सामना ना करना पड़े। जी राना बिलाल, बहुत शुक्रिया आपकी तफसीलात के लिए। यहाँ आपको बताएंगे मुल्तान में धुंध के बादल छट गए हैं। धुंध की वजह से बंद होने वाली मोटरवे M4 और M5 खोल दी गई है। हद निगाह बेहतर होने पर M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह इंटरचेंज से जाहिर पीर तक खोल दी गई है। अपडेट करें आपको, मुल्तान में धुंध के बादल छट चुके हैं और धुंध की वजह से बंद होने वाली मोटरवे M4 और M5 को खोल दिया गया है। हद निगाह बेहतर हो चुकी है। M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह से इंटरचेंज तक जाहिर पीर तक खोल दी गई है। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, मोटरवे M4 और M5 तमाम तर ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है। हद निगाह बेहतर हो चुकी है। M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह इंटरचेंज से जाहिर पीर तक खोल दी गई है। यहाँ आपको बताएंगे मुल्तान में धुंध के बादल छट गए हैं। धुंध की वजह से बंद होने वाली मोटरवे M4 और M5 खोल दी गई है। हद निगाह बेहतर होने पर M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह इंटरचेंज से जाहिर पीर तक खोल दी गई है। अपडेट करें आपको, मुल्तान में धुंध के बादल छट चुके हैं और धुंध की वजह से बंद होने वाली मोटरवे M4 और M5 को खोल दिया गया है। हद निगाह बेहतर हो चुकी है। M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह से इंटरचेंज तक जाहिर पीर तक खोल दी गई है। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, मोटरवे M4 और M5 तमाम तर ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है। हद निगाह बेहतर हो चुकी है। M4 अब्दुल हकीम से शेरशाह तक खोल दी गई है, जबकि M5 शेरशाह इंटरचेंज से जाहिर पीर तक खोल दी गई है।